वेलकम टू इबा शॉर्ट स्टोरी। अगर आप न्यू हैं तो प्लीज सब्सक्राइब इट है। दिस इज इबा है एंड आप लोगों के लिए स्टोरी रीड करूंगी। मोमना का बख्त, इसे तहरीर किया है राहीला ने। सो लेट्स रीड द स्टोरी। मोमना अपने फेसबुक फ्रेंड प्रोफेसर अल्तमिश से बात करके बड़ी खुश थी। इसने इसे मुकम्मल यकीन दिलवाया था कि वो बीएस इंग्लिश में इसका एडमिशन यूनिवर्सिटी में करवा देगा। इसके यकीन दिलाने पर मोमना खुशी से पागल हो रही थी और वो इसके बारे में अपनी मामा को भी बता चुकी थी। इसके मशवरे से उन्होंने शहर में किराए के घर का भी सोच लिया था। शुक्र है इस हवेली से जान छूटेगी, मैं आजादाना जिंदगी बसर करूंगी और वक्त नामी साए से जान छूटेगी। अब इसके पास मंडलाना नहीं पड़ेगा। शहर जाते ही सबसे पहले इस पर खुला का केस दायर करूंगी, फिर सारी जिंदगी के लिए इससे जान छूटेगी। एक बार हम यहाँ से चले जाएं, फिर सारी जिंदगी इस हवेली में कदम नहीं रखेंगे। पता नहीं मामा ने इतना पढ़ लिख कर इस दकियानूसी फैमिली में शादी क्यों कर ली। अपना मुस्तकबिल तो दांव पर लगाया ही था, अब मेरा भी लग गया था। 1 साल हो गया था घर में फारिग बैठे हुए, और आते जाते ताई जान के ताने सुन सुनकर खून ही खोल जाता था। वो सारी जिंदगी इस औरत के ताने नहीं सुन सकती थी। पता नहीं बाबा ने मरने से पहले मुझे इस वक्त से क्यों बांध दिया था। वो सबके लिए वक्त था, लेकिन इसके लिए बदबख्त साबित हुआ था। इसके सारे ख्वाब छीन चुका था। वो इसके अलावा किसी के साथ हवेली से बाहर नहीं जा सकती थी। सर अल्तमश कितने अच्छे हैं। वो बेड पर बैठे टीवी पर इसकी तस्वीर देख रही थी। वो कितना अच्छा गाइड करते हैं। वो मुस्कुराते हुए अपने रूम की रिमोट से लाइट ऑफ करते लेट गई थी। सुबह से जल्दी उठकर यूनिवर्सिटी के लिए निकलना था। शुक्र है मामा इनसे मिल ली है। देखना बदबख्त, मैं कभी आपकी शक्ल नहीं देखूंगी। ये जाने बिना सच में ही वक्त इसके लिए बदबख्त साबित होगा। सुबह सब नाश्ते की टेबल पर मौजूद थे। मोमना भी नजरें झुकाए नाश्ता कर रही थी। नाश्ते के दौरान इसने कितनी बार वक्त को देखा था। इनकी तैयारी से लग रहा था कि वो कहीं जा रहे हैं। वो अब चाय का कप पकड़ते चेयर से उठी थी। मोमना, ढंग से नाश्ता करो। हमीदा बेगम गुस्से में बोली थी। नहीं मामा, मैंने पेट भर के किया है। वो चाय के कप में धुआं उठते देखकर वक्त को मुस्कुराते हुए देख रही थी। देखना, जिस तरह ये धुआं उठ रहा है, मैं भी आपकी नजरों के सामने से ऐसे ही उठ जाऊंगी। आप कुछ नहीं कर सकेंगे। मोमना वक्त के अनधुले कपड़े निकाल दो, धोबी को देने हैं। नसीम बेगम उसको मुस्कुराते देखकर आंखों में ढेर और नफरत लिए बोली थी। ताईजान, घर में इतने सारे मुलाजिम हैं, किसी को भी कह दे मेरे पास टाइम नहीं है। तो ये कहते हुए जैसे अपने रूम में जाने के लिए बढ़ी, मोमना वक्त की आवाज पर उसके कदम वहीं थमे थे। मेरी चाय मेरे रूम में लेके आओ। वहीं से हुक्म सादर करते चेयर से उठते अपने अपने रूम की तरफ बढ़ा था। इसके लहजे पर वो खुद पर जब्त करते अपने हाथ में पकड़ा कप ही लेकर इसके पीछे बढ़ी थी। जितनी जल्दी वो जाएगी इतनी ही आसानी इसके लिए होगी। वो जितनी जल्दी कर रही थी इतनी ही देर हो रही थी। ये बदबख्त पता नहीं क्या करेगा। वो मुंह में बुड़बुड़ाई थी। वो बंद दरवाजे को खोलते अंदर दाखिल हुई थी। इसे ड्रेसिंग मिरर के सामने खड़े देखकर वो दब से खड़ी हो गई थी। वो आहिस्ता-आहिस्ता चलते इसके करीब आया था, तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मामा को इनकार करने की, वो भी मेरे सामने। वो हलक के बल चीखा था। मोमने इसे इतने गुस्से में देखकर खौफ से कांपने लगी थी। चाय का कप इसके हाथ से नीचे गिरा था। गरम-गरम चाय पांव पर गिरने से इसकी चीखें बुलंद हुई थी। खबरदार, अगर चीखी तो जुबान खींच लूंगा। वो पंजों के बल बैठते इसके पांव देख रहा था। इसके दूधिया पांव की उंगलियां सुर्ख हो चुकी थी। जाओ, जाकर इस पर कुछ लगाओ। मोमना इसकी इजाजत पर रोते हुए रूम से बाहर निकली थी। मोमना डरते डरते हवेली दाखिल हुई थी, लेकिन सामने खड़े वक्त को देखकर बुरी तरह कांपने लगी थी। तुम कहाँ थी? वक्त की धार पर इसके हाथ में पकड़ी फाइल नीचे गिरी थी। इसके सारे डॉक्यूमेंट्स इधर उधर बिखर गए थे। मैं क्या पूछ रहा हूँ? मुंह में जबान नहीं है? वो इसके करीब आते इसके मुंह को दबोच गया था। शोर की आवाज सुनकर सब जमा हो गए थे। वक्त की वालदा नसरीन बेगम, वो भी मोमना को नफरत भरी नजरों से देख रही थी। वही मोमना की वालदा हमीदा बेगम, जो अपनी बेटी को इसके शिकंजे में देखकर आगे बढ़ी थी। छोड़ दो वक्त इसे, वो गुस्से से इसका बाजू पकड़ते हुए बोली थी। पूछे इससे ये कहाँ गई थी? वो इसका मुंह छोड़ते हुए शेर की तरह धाड़ा था। वक्त, इसका निकाह हुआ है तुमसे, रुखसती नहीं हुई। बहुत बड़ी गलती हुई तुम्हारे चाचा साईं से, जिन्होंने मरने से पहले इसका निकाह तुमसे कर दिया। वो रोते हुए बोली थी। चाची जान, ये मेरी बात का जवाब नहीं है। वो अपने गुस्से को जब्त करते बोला था। वो इसकी बीवी थी जो हवेली से अकेली ड्राइवर के साथ शहर गई थी। चाहता तो ड्राइवर से पूछ सकता था, लेकिन ये बात इसकी गैरत को गवारा नहीं थी। चलो मोमना, हमीदा बेगम गुस्से से वक्त को देखते बोली थी। जैसे ही मोमना आगे बढ़ी, वो इसका बाजू पकड़ते इसे अपने सामने खड़ा कर किया था। मोमना इसे इतने गुस्से में देखते थर थर कांप रही थी। इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो कुछ बोलकर बता सके। वो अब सहमी नजरों से इसे देख रही थी। इसके बताए बगैर जान नहीं छूटने वाली थी।
इसकी सॉरी, वो अपनी खुश्क होंठों पर ज़ुबान फेरते नीचे वाले डॉक्यूमेंट्स देख रही थी। नीचे बिखरे, इतनी हिम्मत नहीं थी कभी इनको उठा सके। तुम माँ बेटी खुद को समझती क्या हो? वो कब से पूछ रहा है और तुम दोनों मुँह उठाए खड़ी हो। अब की बार नसरीन बेगम अपनी गर्जदार आवाज़ में बोली थी, मैंने कभी आपसे पूछा आपका बेटा क्या कर रहा है, क्या नहीं? असल में तो मुझे पूछना चाहिए और आप मुझसे सवाल जवाब करने का हक नहीं रखती। मेरी बेटी का बाप मरा है, माँ जिंदा है और आप ये क्यों भूल जाती हैं कि जितनी जायदाद का वारिस आपका बेटा है, इतनी जायदाद की वारिस मेरी बेटी है। हमीदा बेगम इसके डॉक्यूमेंट्स जमीन से उठाकर फाइल में रखते गुस्से से कहती, मोमना का बाजू पकड़ती अपने रूम की तरफ बढ़ी थी। वक्त गुस्से में इनको जाते देख कर बाहर की तरफ बढ़ा था। आज बाबा साईं से रुखसते की बात करूंगा, बहुत कर ली ऐश। इज्जत इस लड़की को रास ही नहीं है, इतनी छोटी नहीं है, 20 साल की हो गई है। ऐसे ही पिछले साल ही इनकार कर दिया। वो अपने बालों में हाथ फेरते लॉन में बड़ी बड़ी चेयर पर ढेर जाने वाले अंदाज में बैठा था। इसका गुस्सा किसी तौर पर कम नहीं हो रहा था। वक्त अपने फार्म हाउस में बैठा सिगरेट फूंक रहा था। चाचा साईं की डेथ के बाद इसने कभी अपनी चची से ऊंची आवाज में बात नहीं की थी। मोमना 14 साल की थी जब से इसके निकाह में थी। मैट्रिक के बाद खुद एक इसको शहर कॉलेज में लेकर जाता था। माँ बेटी की इतनी इज्जत के बावजूद वो जूते की नोक पर रखती थी। कहते हैं निकाह के बाद मोहब्बत हो जाती है, लेकिन हर रोज इनकी कोई हरकत इसके दिल में जन्म ले लेने वाली मोहब्बत को नफरत में बदल देती थी। वो और अब इनकी मनमानियां बर्दाश्त नहीं कर सकता था। वो शहर में अकेली किसी को बताए बगैर चली गई और पूछने पर भी बताना गवारा नहीं समझा। इसका दिमाग अभी तक घूम रहा था। आज इस पर लगामें न डाली गई, कल कोई और हरकत करेगी। इसके अंदर इतनी हिम्मत नहीं थी, वो सब चाची जान की दी हुई ढील की वजह से कर रही थी, वरना इसकी इतनी हिम्मत नहीं कि इसके साथ ज़ुबान लड़ा सके, ना इसने इसे इतनी इजाज़त दी थी। जानबूझकर मुझे सख्ती करने पर मजबूर कर रही है। मोमना, जो कुछ तुमने आज किया है, मैं तुम्हारा बहाल करूँगा, तुम अपनी माँ की शक्ल देखने को तरसोगी। मैं तो सोच रहा था कि शहर में घर मुकम्मल हो जाएगा तो रुखसती करवाऊँगा, लेकिन अब वो नहीं। वो सोचते हुए अपने माथे अपने माथे को मसल रहा था। इसके अंदर की खोलन कम होने के बजाय बढ़ रही थी। जग में से गिलास पानी में डालते वो पूरा गिलास एक ही सांस में पी गया था। मोबाइल पर बेल मसलसल हो रही थी। वो साइड टेबल पर पड़े मोबाइल को नागवारी से देख रहा था। वक्त साईं, वो अपने खास मुलाजिम दी मोहम्मद की आवाज पर अपने ख्यालों को छटकते पीछे मुड़ा था। साईं, ये आपका फोन। बड़े साईं, बड़े आपके नंबर पर कर रहे थे। आप कॉल रिसीव नहीं कर रहे, इस वजह से उन्होंने मेरे नंबर पर किया है। इसने वक्त को इतने गुस्से में देखकर वजाहत दी थी। वो मोबाइल कान को लगाता बाहर की तरफ बढ़ा था। वक्त जब लाउंज में दाखिल हुआ तो अपनी चची का सामान देखकर इसका दिमाग ही घूम गया था। मोमना हमीदा बेगम के साथ नजरें झुकाए खड़ी थी। मैंने अपनी बेटी का एडमिशन यूनिवर्सिटी में करवा दिया है, वो आगे पढ़ना चाहती, हम लोग शहर शिफ्ट हो रहे हैं। आपने किससे पूछकर ये फैसला किया है? वक्त शेर की तरह धाड़ा था। तुम कौन होते हो मुझसे सवाल करने वाले? मैं खुद मुख्तार हूँ। हमीदा बेगम हलक के बल चीखी थी। मैं कौन हूँ ये अभी बताता हूँ। वो आगे बढ़ते मोमना का बाजू पकड़ते हुए अपने करीब कर गया था। ये मेरी बीवी है, ये कहीं नहीं जाएगी। आपने जाना है तो हमें कोई इतराज नहीं। वो खुद पर बामुश्किल जब्त करते बोला था, मैंने इसकी रुखसती नहीं की, ना करूंगी। हमीदा बेगम इसके मुकाबले नहीं थी। रुखसती भी होगी, हो गई है बिल्कुल। अभी मकसद मेरे कमरे में शिफ्ट होना है, ये भी कर देता हूँ। वो मोमना को बाजू से पकड़ते हुए सबको नजरअंदाज करते अपने रूम की तरफ बढ़ रहा था। मोमना की गर्दनाक चीखें बुलंद हुई थी। इसे घसीटते हुए अपने रूम में ले जाते बेड पर धक्का दिया था। दिल तो करता है तुम्हारी जान ले लूं। वो इसे बालों से पकड़ते बेड से नीचे खड़ा कर गया था। आवाज ना है तुम्हारी, अगर मेरे कानों तक तुम्हारे रोने की आवाज आई तो मैं तुम्हारी आंखें निकाल कर तुम्हारी हथेली पर रख दूंगा। किससे पूछ कर यूनिवर्सिटी गई थी, बोलो। वक्त गुस्से में अपनी सुर्ख आंखें इस पर गाड़ गया था। वक्त, मुझे पढ़ने का शौक है, वो रोते हुए बोली थी। जब मैंने तुम्हें मना किया था तो तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? मोमना रोते हुए उसे देख रही थी। वो डरती थी, मुकाबल से बहुत डरती थी। वक्त इसके थर थर कांपते वजूद को हकारत से देख रहा था। नफरत है मुझे तुमसे। अगर चाचा साईं का ये फैसला ना होता तो कब का अपनी जिंदगी से बाहर निकाल फेंकता। अब निकाल दें, नहीं रहना मुझे आपके साथ। मोमना अपनी इतनी तस्वीर पर हिम्मत करके बोली थी। रहना तो अब सारी जिंदगी मेरे साथ ही है। अगर अब इस कमरे से बाहर कदम भी रखा तो तुम्हारी टांगे थट से अलग कर दूंगा, और तुम मुझे अच्छी तरह जानती हो। वो ये कहते हुए धार से दरवाजा बंद कर गया था। वक्त जब शाम को घर वापस आया तो सीधा अपने रूम में लॉक खोलते एंटर हुआ था। मोमना बेड पर ऊंधे मुंह लेटी हुई थी। मेरे कपड़े निकालो। वो बेड पर बैठते अपने जूते उतारते इस हुक्मी अंदाज में बोला था। मोमना बाविश आंखें खोलते हुए उठी थी। मुझसे उठा नहीं जा रहा, मुझे बुखार है। वो उठते हुए बोली थी, जो कहा है वो करो। कपड़े निकालना भी कोई काम है? मैं महारानियों की तरह जिंदगी बसर कर रही थी। इज्जत रास नहीं आई तुम्हें? तुम्हारे कपड़े मुलाजमा वॉशरूम में लटका कर आती थी। तुम्हारे नखरे उठाए जाते थे। घर में हर चीज पर तुम्हारी पसंद की
को मद्देनजर रखा जाता था। वो मेरी वजह से था। सबने तुम्हें हथेली का छाला बना कर रखा था, वरना तुम्हारी इतनी औकात नहीं है। मेरे कपड़े निकाल कर खाना लेकर आओ। जानती हो ना मुझे अपने काम में ताखीर पसंद नहीं। मोमना ने इस बात में सर हिलाया था। वो जल्दी से ड्रेसिंग रूम से अलमारी खोलते एक व्हाइट कलर का सूट निकालते बाहर आई थी। ये ठीक है, पागल पागल हो, रात को सोते हुए मैं कॉटन का ग्लफ लगा सूट पहनूंगा? वो शेर की तरह धारते इसका हलक तक खुश कर क्या था। मुझे बता दें आप क्या पहनेंगे? वो सहमी नजरों से देखते हुए बोली थी, अब तुम ये भी भूल गई हो कि मैं रात को क्या पहनता हूँ? एफए तक इंग्लिश मुझसे ही पढ़ी है। जब पढ़ने आती थी तो मैं किस ड्रेस में होता था? वो गुस्से में बोलता इसके मुकाबले आया था। मोमना डरते हुए पीछे को कदम ले रही थी। इसने तो कभी गौर ही नहीं किया था। वो तो पढ़ने भी बेदिली से आती थी। अगर इतना इनका डर न होता तो वो कभी इनकी शक्ल न देखती। वो इतनी नफरत करती थी, और इसने तो साफ ही अपने मामा से कहा था वो किसी ऐसे शख्स से शादी करेगी जो इसके नखरे उठाएगा। वो शहर जाकर अदालत से इसे खुला ले लेगी। लेकिन अब इसकी सारी उम्मीदों पर पानी फिर गया था। वो दोपहर से कमरे में बंद थी। किसी ने इसके कमरे की तरफ झांका तक नहीं था। हत्ता कि इसकी मामा तक नहीं आई थी। क्या वो अब सारी जिंदगी इस शख्स से डरते हुए गुजारेगी? जब से निकाह हुआ था, इस बददिमाग शख्स ने कभी इससे नरमी से बात नहीं की थी। हर वक्त माथे पर बल सुनते रहते थे जो मुझे जहर लगते हैं। क्या सोच रही हो? वक्त इसे गहरी सोच में डूबा देख कर बोला था। मोमना इसके आवाज पर ख्यालों की दुनिया से बाहर आई थी। उन्होंने क्या पूछा था? ये सब इसके ज़हन से निकल गया था। एकदम धार से दरवाज़ा खुलने पर वो दोनों चौंके थे। हमीदा बेगम को देखकर इसका दिमाग ही घूम गया था। मोमना भागते अपनी मम्मा के साथ लिपट गई थी। मम्मा मुझे आपके साथ रहना, मुझे इनके साथ नहीं रहना। वो रोते हुए बोली थी। सुन लिया, अब दिल को तसल्ली होगी? हमीदा बेगम गुस्से में बोली थी। मेरी बेटी तुम्हें पसंद नहीं करती। मैं इस लड़के के साथ शादी करूंगी जिसे मेरी बेटी पसंद करेगी। हमीदा बेगम वक्त को देखते हुए बोली थी। पसंद करेगी या पसंद कर लिया है? वक्त गुस्से से पागल होते शेर की तरह दौड़ा था। अक्लमंद के लिए इशारा ही काफी होता है। हमीदा बेगम तंज़िया अंदाज में बोली थी। वक्त एक ही जुस्त में मोमना को बाजुओं से घसीटते हुए कमरे से बाहर की तरफ बढ़ा था। वक्त अपने फार्म हाउस में आते अपने रूम में दाखिल होते इसे बेड पर धक्का दिया था। मोमना खौफ से कांपते हुए वक्त को देख रही थी जो इसे खुंखार नजरों से देख रहा था। बताओ कौन है वो लड़का? वो शेर की तरह धाड़ा था। मोमना की इसे इतना गुस्से में देखते आवाज से हलक नहीं दबकी थी। वो नहीं बता सकती थी। अगर बता दिया तो वो मेरे साथ मेरे इतने मुखलिस फेसबुक फ्रेंड को भी कत्ल कर देंगे। वो रोते हुए इसे देख रही थी। वक्त इसकी खामोशी पर तिलमिला उठा था। इससे अपने सवाल का जवाब चाहिए था जो अब इसे बुलवाना था। वो इतनी आसानी से बताने वाली नहीं थी। मेरी बेटी तुम्हें पसंद नहीं करती, ये सोचती वो मरने वाला हो रहा था। वो इस पर सख्ती नहीं करना चाहता था, लेकिन वो इसे बुत बने देखकर गुस्से से इसके करीब आते इसके बाल दबोच गया था। अपने सामने खड़े वजूद से शदीद नफरत महसूस हो रही थी। जितनी शिद्दत से वो लब नीचे खड़ी थी, इतनी शिद्दत से उसके बाल पकड़ चुका था। मेरा दिल नहीं कर रहा तुम्हें छूने को। यकीन करो, इतनी नफरत तुम्हारे चेहरे से महसूस हो रही है। दिल कर रहा है तुम्हारी जान ले लूं। वो बालों को झटका देते अपने करीब कर गया था। बोलोगी या जबान काट दूं? सारी जिंदगी बोलने से जाओगी? वो ये कहते हुए इसकी आंखों में देख रहा था। आंखों में क्या कुछ नहीं था, दुख, दर्द भरी फरियाद, जिसे वो नजरअंदाज कर गया था। इसके निकाह में होते हुए वो इससे आगे सोचना नहीं चाहता था। वो पास पर आवाज गुस्से से दीवार पर मार गया था। शीशा पूरे कमरे में बिखर गया था। कुछ शीशे के टुकड़े इसके पांव पर गिरते पांव को जख्मी कर चुके थे। मोबाइल कहाँ है तुम्हारा? वो जख्मी नजरों से देखते हुए बोला था। इसे ऐसे लग रहा था जैसे किसी ने इसका दिल मसल दिया हो। वो घर मेरे रूम में है। वो मुश्किल बोली थी। मेरे आने तक तुम इसी तरह खड़ी रहोगी। वो इसे हुक्म देते दरवाजा लॉक करते घर जाने के लिए गाड़ी की तरफ बढ़ा था। मोमना फ्रेश होकर जब वॉशरूम से बाहर आई तो सामने बेड पर वक्त को देख इसका रंग जर्द पड़ा था। वॉल क्लॉक पर टाइम देखा तो रात के 2 बज रहे थे। वो सुबह से भूखी प्यासी थी। सर में शदीद दर्द हो रहा था। वो वहीं खड़ी वक्त को देख रही थी। इसके माथे पर ढेरों बल देख कर वो बुरी तरह लरसी थी। वो सुबह से इस शख्स के हाथों से लील हो रही थी। किसी ने इसकी खबर तक नहीं ली। मामा जो मुझे मजीद दलदल में धकेल चुकी थी। मुझे भूख लगी है। आखिर आखिर मैं भी इंसान हूँ, वो हिम्मत करके बोली थी। लेकिन सामने बैठा शख्स ऐसे था जैसे इसे कुछ सुन ही ना रहा हो। मोमना अपने पेट को पकड़ते बेड पर बैठ गई थी। पानी भी नहीं था कि एक घूंट पीकर हलक को तर कर लिया। आज मुझे पक्का यकीन हो गया है आप वक्त नहीं बदबख्त हैं। वो गुस्से में चीखी थी। इसका सबक जवाब दे गया था। इसकी चीख पर वक्त ने इसे घूर कर देखा था। लफ्ज बदबख्त बदबख्त सुनकर इसकी हिम्मत पर हैरान हुआ था। इसे यकीन नहीं हो रहा था कि ये वो लड़की है जो इसे देखकर थर-थर कांपना शुरू कर देती थी। अब वो अकेले में इससे डरने के बजाय इसके सामने शेरनी बनी हुई थी। इसके चेहरे को गौर से देख रहा था जहाँ खौफ नाम की कोई चीज नहीं थी। एकदम मोबाइल पर बेल से वो चौंकी थी। ये तो मेरे मोबाइल की बेल है। ओह माय गॉड! कहीं सर अल्तमश की कॉल तो नहीं है? इसका दिल बुरी तरह धड़कने लगा था, लेकिन खुद को मजबूत करते हुए वक्त को देख रही थी। जब कॉल अटेंड करते मोबाइल कान को लगाए बाहर की सिमत भरे थे। ये इतने खामोश क्यों हैं? जो इतना कुछ सुनकर भी कुछ बोले नहीं थे।
मार धाड़ तो इनकी आदत थी, लेकिन इतनी खामोशी समझ से बाहर है। वो अपने पेट को पकड़े लेट गई थी। वक्त कब से बाहर खड़ा अपने अंदर की खौलन कम कर रहा था। मोमना, तुम्हारी मामा की कॉल आई थी। मैं इस वक्त बिजी था। मैं अभी आया हूँ, सोचा कि आपको कॉल करके बता दूं। आप लोगों ने आ जाना था। मैंने काफ़ी देर वेट किया, राब्ता करने की भी कोशिश की, लेकिन हुआ नहीं। असल में मेरे पास टाइम नहीं होता। तुम्हारे मसले का सुनकर मैंने सोचा कि आप परेशान ना हो, कॉल करके बता दूँ। मैं मोमना का शौहर हूँ, आप मुझे मिल सकते हैं? वह खुद पर शपथ करते हुए बोला था, हाँ, संडे वाले दिन मिल सकता हूँ, लेकिन आने से पहले मुझे कॉल कर लें तो ज़्यादा बेहतर होगा। आपका नाम? मेरा नाम अल्तमश है, मैं प्रोफ़ेसर हूँ। इतना सुनकर ही वो कॉल काट गया था। ये सारी बातें इसके दिमाग में घूमती इसका गुस्सा बढ़ा चुकी थी। वो इनकी दीदा दिलेरी पर हैरान था कि वह सबकी परवाह किए बगैर इतना बड़ा कदम उठा चुकी थी। मेरी बीवी होकर किसी नामहरम से बात करती है और ऐसे आदमी के साथ जिसका आता पता ही मालूम नहीं। और क्या मसला बनाया था? पढ़ाई का इतना जुनून, अपनी इज्जत की परवाह भी नहीं। बात करने से तो शरीफ आदमी लग रहा था, लेकिन ऐसा वैसा होता तो वो मोमना की शोर का सुनकर कॉल काट देता। क्या मोमना ने पहले ही अपने निकाह के बारे में इसे बताया हुआ था? ये सब तो मोमना से पता चलना था। मैं तुम्हारे पर ऐसे काटूंगा कि तुम उड़ना भूल जाओगी। अब वो गुस्से से अपने रूम की तरफ बढ़ा था। वक्त जैसे ही रूम में दाखिल हुआ, मोमना को रोते देखकर इसका दिमाग ही घूम गया था। वो शदीद गुस्से में इसे बाजू से पकड़कर अपने सामने खड़ा कर दिया था। क्या तकलीफ है? ऐसा क्या कहा है मैंने जब तुम्हारा रोना ही खत्म नहीं हो रहा? मुझे भूख लगी है। वैसे इतने गुस्से में देखकर बोली थी, खाना तो अब इसी वक्त मिलेगा जब तक तुम मुझे मेरे सवालों के जवाब नहीं दे देती। बताओ, कब से इस लड़के से बात करती हो? वो चीखा था। इसकी बीवी इसके निकाह में होते हुए किसी लड़के से बात करती है, वो भी रात के आखिरी पहर में। वो पागल होने वाला हो रहा था। मोमना खौफ से बुरी तरह कांप रही थी। वो किसी सूरत इसका नहीं बता सकती थी। मुश्किलें आसान होने के बजाय मज़ीद बढ़ रही थी। ज़िंदगी ये बदबख्त इस तरह तंग करेगा, इसने सोचा भी नहीं था। वक़्त इसे खामोश खड़े देखकर एकदम खींचकर इसे अपने करीब कर गया था। जब तक मेरे सवाल का जवाब नहीं दोगी, इसी तरह कमरे के वसत में खड़ी रहोगी। वो जितनी ढील दे रहा था, इसका दिमाग इतना ही खराब हो रहा था। वो कहर भरी नज़र डालते वॉशरूम की तरफ बढ़ा था। मोमना से टेबल पर पड़ा शॉपर देखकर सब्र नहीं हुआ। वो वॉशरूम के बंद दरवाजे को देखकर जल्दी से टेबल पर पड़े शॉपर को खोलने लगी। बिरयानी, शामी कबाब, रोटी, बीफ का कौरमा देखकर इसने रोटी पर एक शामी कबाब रखते अपनी जगह पर खड़े होते रोटी का रोल बनाते खाने लगी थी। लेकिन नज़रें वॉशरूम के दरवाजे पर टिकी हुई थी। वॉशरूम में मेरे कपड़े लटके हुए हैं, वजह पूछ सकता हूँ? अभी तक वॉश क्यों नहीं किए? वक्त ने वॉशरूम से आते एक सरसरी निगाह इस पर डालते हुए पूछा था। वो मैंने कभी कपड़े वॉश नहीं किए, मुझे नहीं आते। वो हिम्मत करके बोली थी। ये रोब ही तो इसका इसे जहर लगता था। लगता है तुम्हारा दिमाग अभी तक दुरुस्त नहीं हुआ। वो गुस्से में फंकारा था। दिमाग मेरा क्या? मैं आपका दुरुस्त करूँगी, इतना तंग करूँगी, गुस्से में खुद ही छोड़ देंगे। कितनी देर तक मेरे फौहरपन को बर्दाश्त करेंगे? इसने बस दिल में ही सोचा था। अगर बोलती तो वो शायद रूम से बाहर खड़ा कर देता। रोटी खाने से पेट तो कुछ भरा था, इसके साथ दिमाग भी चलने लग गया था। जाओ जाकर मेरे कपड़े वॉश करो। वो इसे बुत बना खड़ा देखकर तिलमिला उठा था। मैंने आपको बताया है कि मुझे वॉश करने नहीं आते। चलो मैं तुम्हें सिखाता हूँ कैसे वॉश करते हैं। मुझसे तलाक लेकर जिससे भी शादी करोगी, इसके काम तो करने पड़ेंगे, वरना इस तरह की फोहर लड़की को फिर तलाक देकर हमारे सर पर बिठा देंगे। आजकल तो वैसे कुंवारी लड़कियों के रिश्ते नहीं मिलते। 2 बार तलाक याफ्ता को कौन लेगा? मोमना ने इसे तड़प कर देखा। बार बार तलाक याफ्ता कहकर इसकी रूह को छलनी कर दिया था। मुझे 100 बार भी तलाक होगी ना, फिर भी मैं आपके पास नहीं आऊंगी। मेरे पास इतनी दौलत है, जो भी मुझसे निकाह करेगा वो मुझे शहजादियों की तरह रखेगा। वक्त इसकी जबान चलती देखकर एक ही जिस्म इसके करीब आया था। जो भी तुम्हारे साथ शादी करेगा ना ना जब उसको पता चलेगा तुम्हारे आगे पीछे कोई नहीं है, सोते हुए तुम्हारे अंगूठे लगवा कर सारी दौलत अपने नाम करवा कर तुम्हारे टुकड़े टुकड़े करके दरिया में बहा देगा, किसी को खबर तक नहीं होगी। वो गुस्से में कहते हुए इसे खौफजदा चेहरे को देख रहा था। वो मोबाइल निकालते इस पर एक ड्रामा लगाकर मोबाइल से पकड़ा के इस ड्रामे में देखो लड़की का क्या हाल होता है। वो ये कहते हुए रूम से बाहर निकला था। वक्त जब रूम में दाखिल हुआ तो इसे बेड पर लेटे देखकर इसका खून ही खून ही खोल गया था। किसकी इजाज़त से लेटी हो? वो इसे घूरते हुए बोला था। मुझे नींद आ रही है। वो अपनी जमाई रोकते हुए बोली थी। वो तो सोच रहा था ड्रामा देख रही होगी। ड्रामे से कुछ सबक सबक हासिल किया? वो इसकी बंद आँखों को देखते हुए बोला था। नहीं देखा। लाज़मी तो नहीं जो इसके साथ हुआ वही मेरे साथ हो। मैं बहुत खुशकिस्मत हूँ। वो आँखें खोले इसे देखते हुए बोली थी। मिसाल के तौर पर वह तंज़िया मुस्कुराया था। मैं जो ख्वाब देखती हूँ वो पूरा हो जाता है। वो मुस्कुराते हुए बोली, मुझसे तलाक का ख्वाब तो नहीं पूरा हुआ। वह दाँत पीसते हुए बोला था, वो भी पूरा हो जाएगा। वह गहरा सांस लेते हुए अपना रुख पलट गई थी।
وہ غصے سے اس کی پشت کو گھور رہا تھا۔ وہ 3 دن سے تنہا اس کے ساتھ کمرے میں بنا خوف کے رہ رہی تھی، اوپر سے الٹی سیدھی باتیں کر کے اس کے جذبات کو بھڑکا رہی تھی۔ وہ اسے ایک چست میں کھینچتے گود میں اٹھا گیا تھا۔ یہ کیا بےہودہ حرکت ہے، وہ غصے میں چیخی تھی۔ بیوی ہو میری، وہ اسے سرخ چہرے کو دیکھتے ہوئے بولا تھا۔ میں نہیں مانتی، وہ بڑے اعتماد سے بولی تھی۔ ماننے لگ جاؤ گی، جانتی ہو رخصت کر کے لے کر آیا ہوں، وہ بھی سب کے سامنے، پھر بھی اتنا اکڑ رہی ہو۔ اس کا اتنا اعتماد اسے آگ لگا گیا تھا۔ ایسا کیا دیکھ لیا مجھ جیسی پھوہڑ لڑکی میں جو اتنا مرے جا رہے ہو؟ اس کے خوفناک تیور دیکھ کر اپنا آخری تیر یہ سوچ کر چلایا تھا کہ سیدھا دل پر لگے گا۔ اتنی انا تو ہوگی، آخرکار مرد ہے، اس کی بات پر ضرور روم سے باہر مارے گا۔ لیکن اس کے چہرے پر مسکراہٹ اس کو حیرت میں مبتلا کر دی تھی۔ جو کچھ کہے بغیر گود میں اٹھائے چل رہا تھا، وہ کیا چاہتے ہیں وہ سمجھ نہیں سکی تھی۔ آپ مجھے کہاں لے کر جا رہے ہیں؟ وہ غصے سے چلائی تھی۔ تمہارے خواب پر پانی پھیرنے، وہ سخت لہجے میں بولا تھا۔ دل تو کر رہا تھا سچ میں ہی اس کا خواب پورا کرتے، لیکن یہ تو نادان ہے، اور چچی جان پتہ نہیں کیا چاہتی ہیں۔ وہ کہاں ہے اس کا کوئی پتہ نہیں تھا۔ وہ یہ سب بتا کر اسے ہرٹ نہیں کرنا چاہتا تھا۔ جب تک ان کو ڈھونڈ نہ لوں، اس وقت سکون سے نہیں بیٹھوں گا۔ وہ پروفیسر بھی کال اٹینڈ نہیں کر رہا تھا، بس اب اسی سے پوچھنا باقی تھا۔ فی الحال اسے حویلی بھی نہیں لے کر جا سکتا تھا۔ اگر اسے چچی جان کے لاپتہ ہونے کا پتہ چل گیا تو وہ اسی پر شک کرے گی، اور وہ سارے معاملے کو بڑی سمجھداری سے حل کرنا چاہتا تھا۔ وہ اب اسے پارلر لے جانے کے لیے گاڑی تک لایا تھا۔ اب اسے گود سے اتارتے گاڑی میں بیٹھنے کا اشارہ کرتے خود بھی گاڑی میں بیٹھ چکا تھا۔ آپ مجھے کہاں لے کر جا رہے ہیں؟ میں تمہیں پارلر لے کر جا رہا ہوں، وہ ڈرائیور کو گاڑی سٹارٹ کرنے کا اشارہ کرتے ہوئے بولا تھا۔ کیوں؟ مومنہ غصے میں چیخی تھی۔ اب تم اتنی بچی بھی نہیں ہو جو تمہیں پارلر جانے کا مطلب سمجھ میں نہیں آیا، اور میں اپنے ارمانوں کا جنازہ تو نہیں نکال سکتا۔ وہ اس کے کان کے پاس اتنی آہستہ آواز میں بولا تھا، مومنہ کی پیشانی پسینے سے تر ہوئی تھی۔ وہ نفی میں سر ہلاتے ہوئے گاڑی کی سیٹ کے ساتھ ٹیک لگاتے آنکھیں بند کر چکی تھی۔ آنسو اس کی آنکھوں سے روانی سے بہہ رہے تھے۔ وقت مومنہ کو پارلر چھوڑتے خود بھی تیار ہو رہا تھا۔ وائٹ پینٹ کوٹ میں ملبوس خود کو بے دلی سے دیکھ رہا تھا۔ وقت تمہاری چچی بہت جذباتی ہے، اس کے جذبات کی وجہ سے کبھی کوئی فیصلہ ایسا مت کرنا جس سے میری مومنہ کا نقصان ہو۔ میری مومنہ کی اپنی جان سے بڑھ کر حفاظت کرنا، اللہ کے بعد وہ تمہارے سپرد ہے۔ اپنے چچا جان کے الفاظ اس کی سماعتوں سے ٹکرائے تھے۔ حمیدہ بیگم نے اسے لا کر کس موڑ پر کھڑا کر دیا تھا۔ ایسی کیا کمی رہ گئی تھی جو حمیدہ بیگم نے اس پر کسی اور کو فوقیت دی؟ یہ بات اس سے برداشت نہیں ہو رہی تھی، اور وہ خود غائب تھی۔ کہاں تھی؟ ابھی تک پتہ نہیں چلا تھا۔ پروفیسر سے بھی وہ مسلسل رابطہ کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ کوئی بچہ کال ریسیو کرتا، نام پوچھ کر کچھ بتائے بغیر کال کاٹ دیتا۔ وہ بیٹھے بٹھائے عجیب مشکل میں گھر گیا تھا۔ بات ایسی تھی وہ کسی کو بتا بھی نہیں سکتا تھا۔ مومنہ کو پارلر سے بھی لینا تھا۔ وہ ٹیبل سے چابی اٹھاتے ہوئے روم سے باہر نکلا تھا۔ جب وہ پارلر پہنچا تو اسے یہ خبر ملی کہ اس کی بیوی کسی حمیدہ بیگم کے ساتھ چلی گئی ہے۔ بھروسہ تو اس پر نہیں تھا، لیکن پھر بھی وہ اس پر اعتبار کر کے اسے اعتماد میں لینا چاہتا تھا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ وہ اس کے ساتھ بے اعتباری کا رشتہ جوڑے۔ اس نے رشتے کا آغاز نفرت سے ہو، لیکن اس نے ساری حدیں پار کر دی تھی۔ اسے دھوکہ دے کر وہ اپنی ماما کے ساتھ چلی گئی تھی۔ میری بیٹی تمہیں پسند نہیں کرتی۔ حمیدہ بیگم کے الفاظ اس کی سماعتوں سے ٹکرائے تھے۔ وہ منٹوں میں ہی بکھر گیا تھا۔ بھلا ایسے بھی کوئی دھوکہ دیتا ہے؟ کاش میں اس وقت نکاح سے انکار کر دیتا۔ میں نے کبھی اس رشتے کو بوجھ نہیں سمجھا تھا، بلکہ پوری ذمہ داری سے نبھانے کی کوشش کی تھی۔ چچا جان نے اس وقت ہی رخصت کرنا چاہتے تھے، لیکن میں نے اس وقت انکار کر کے بہت بڑی غلطی کر دی تھی کہ ابھی وہ بہت چھوٹی ہے۔ لیکن یہی چھوٹی سی بچی اب اس کے لیے وبال ثابت ہوئی تھی۔ پتہ نہیں وہ اب کہاں ہوگی۔ دل تو پہلی بدگمانی کی انتہا پر تھا۔ جس آشیانے کو جوڑنے کے لیے یہ نکاح ہوا تھا، وہ اب اسے بکھرتا دکھائی دے رہا تھا۔ وہ اس پر زبردستی نہیں کر سکتا تھا۔ دوسری طرف اسے اپنے چچا کے ساتھ کیا وعدہ یاد آ جاتا، جس وعدے کی وہ لاج رکھ رہا تھا۔ اسی وعدے کو اس کی بیوی اور بیٹی رون رہی تھی۔ اب ان کا پتہ وہ پروفیسر ہی بتا سکتا تھا۔ اس سے جلد از جلد اس پروفیسر تک پہنچنا تھا۔ غصے میں گاڑی کی سپیڈ اور بڑھا دی تھی۔ وہ اپنے خاص ملازم محمدین کو پروفیسر التمش کی تمام ڈیٹیل دیتے اسے شام تک پروفیسر اپنے قدموں میں چاہیے اسے حکم دیتا فون بند کر گیا تھا۔ کیا ضرورت تھی اسے پارلر لے جانے کی؟ وہ اب خود کو کوس رہا تھا۔ وہ اسے شہر میں رکھنا چاہتا تھا۔ وہ اب اپنے گھر میں اسے دلہن کے روپ میں لے جانا چاہتا تھا۔
اس نے پورے گھر کو ڈیکوریٹ کروایا تھا۔ زندگی میں اتنی محنت صرف اس لیے کی تھی، اسے خوش رکھنے کے لیے کروڑوں روپے اس گھر پر لگائے تھے۔ وہ لاؤنج میں بیٹھا اپنے بیڈ روم کو دیکھ رہا تھا جسے 2 لڑکے ڈیکوریٹ کر رہے تھے۔ اس نے انہیں منع نہیں کیا تھا، اسے یقین کے ساتھ کہ بہرحال میں رات تک اسے ڈھونڈ لے گا۔ وقت اپنے دوست رحمان بٹ کی آواز پر چونکا تھا۔ اپنے دوست رحمان بٹ کے ساتھ مل کر اس نے شہر میں بزنس کیا تھا۔ وہ سارا بزنس اسے سونپتے امریکہ جا رہا تھا۔ وہ فون پر ہی اسے اپنا سارا مسئلہ بتا چکا تھا۔ رحمان بٹ کا ہاتھ اپنے کندھے پر محسوس کرتے اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ پر رکھا تھا۔ مجھے بہت دکھ ہو رہا ہے، وقت جو ہوا ہے ٹھیک نہیں ہوا۔ سب کچھ جاننے کے باوجود تم اتنے لاپرواہ کیسے ہو سکتے ہو؟ مجھے ایک بات کی سمجھ نہیں آ رہی، وقت ایسی کیا کمی تھی آپ میں جو آپ کی بیوی آپ کے نکاح میں اتنے سالوں سے ہے، اور سب سے بڑی بات ایک ہی چھت کے نیچے رہتے ہوئے وہ آپ کو موقع ملتے ہی چھوڑ کر چلی گئی؟ یہ ایک ایسا سوال تھا جس نے اس کے دماغ کی تنابیں تک ہلا دی تھی۔ اس سوال کا جواب اس کے پاس نہیں تھا۔ اس کا مطلب ہے آپ نے اسے محبت نہیں کی، اگر کی ہوتی تو وہ آپ کو چھوڑ کر نہ جاتی۔ بقول آپ نے رشتے کو نبھانے کی کوشش کی ہے۔ رشتہ نبھانے کے بجائے آپ اس پر توجہ دیتے۔ محبت اور عزت اس رشتے کی ڈور میں اتنی ضروری ہے جتنا سالن میں نمک۔ جیسے نمک کے بغیر سالن بد ذائقہ ہوتا ہے، اسی طرح یہ رشتہ ان دونوں چیزوں کے بغیر کوئی وقت نہیں رکھتا۔ ہم مڈل کلاس لوگ رشتوں کا بھرم رکھتے رکھتے اس طرح کے مسائل کا شکار ہو جاتے ہیں۔ میرا مقصد وقت آپ کو ہرٹ کرنا نہیں بلکہ آپ کو آگاہ کرنا ہے۔ آپ کی بیوی نے فیس بک پر فرینڈ شپ کی، پھر اس نے آپ کی بیوی کا ایڈمیشن کروایا، اور آپ کی چچی بھی لاپتہ ہیں، اور اب آپ کی بیوی کسی انجان بندے سے اتنی واقفیت۔ اب آپ کو ہر طرح کی صورتحال کو فیس کرنا ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اب اپنی بیوی پر شک کرنے کے بجائے اس کے مطالبات مان لینا۔ اب یہ آخری حل ہے تمہارے پاس، وہ سنجیدگی سے بولا تھا۔ وقت اذیت کی انتہا پر تھا، لب ہلنے سے انکاری تھے۔ اگر گاؤں میں اس معاملے کی ذرا سی بھی بھنک پڑ گئی تو ان کی کیا عزت رہ جائے گی؟ وہ اب اپنے دوست رحمان بٹ کو دیکھ رہا تھا جسے باتوں باتوں میں بہت کچھ سمجھا گیا تھا۔ جیسے جیسے رات کی سیاہی پھیل رہی تھی، اس کے اندر کی تاریکی اس کی آنکھوں میں سمٹ گئی تھی۔ اپنے سامنے لڑکھڑاتے وجود کو دیکھ کر وہ کھڑا ہوا تھا۔ سامنے کھڑا شخص اسے بہت سلجھا ہوا لگ رہا تھا، لیکن جو اس نے حرکت کی تھی وہ ناقابل معافی تھی۔ کون ہو تم؟ اس سے پہلے وہ بولتا پروفیسر اسے گھورتے ہوئے بولا تھا۔ میں مومنہ کا شوہر۔ بہت شوق ہے فیس بک پر دوستیاں کرنے کا، لڑکیوں کے ایڈمیشن کروانے کا۔ یہ جانتی ہو بھی کہ لڑکی کا نکاح ہوا ہے، اس کے شوہر سے بات بھی کی، پھر بھی سمجھ نہیں آئی۔ کہاں ہے میری بیوی؟ وہ غصے سے دیکھتے اپنی سرخ آنکھیں اس پر گاڑ کیا تھا جس کا حلیہ اس کے بندے بری طرح بگاڑ چکے تھے۔ آپ مومنہ کے شوہر ہیں؟ وہ منہ پر ہاتھ پھیرتے ہوئے بولا تھا۔ مجھے مومنہ کا نہیں پتا، اس کا میں نے یونیورسٹی میں ایڈمیشن ضرور کروایا تھا، لیکن میں یہ نہیں جانتا وہ کہاں ہے۔ اس کی والدہ نے تو مجھے بتایا تھا کہ اس کا شوہر اسے پتہ نہیں کہاں لے کر گیا ہے، اس کی جان کو خطرہ ہے۔ پھر میں نے اس کی والدہ کو کرائے پر گھر لے کر دیا ہے، ہو سکتا ہے وہ اپنی والدہ کے پاس ہو۔ پروفیسر بڑی سنجیدگی سے بولا تھا۔ میں آپ کی بات کا کیسے یقین کر لوں؟ وہ غصے سے بولا تھا۔ دیکھیں، آپ مجھے غلط سمجھ رہے ہیں، وہ دبی دبی آواز میں بولا۔ غلط حرکت تو آپ نے کی ہے، اگر میری بیوی نہ ملی تو سیدھا پولیس اسٹیشن لے کر جاؤں گا۔ چلو میرے ساتھ، کہاں گھر لے کر دیا ہے؟ وہ یہ کہتے ہوئے آگے بڑھا تھا۔ اسے ہر حال میں آج رات ہی سے واپس لانا تھا، وہ مزید اس کے ساتھ الجھنا نہیں چاہتا تھا۔ وہ تیز تیز چلتے ہوئے گاڑی کی طرف بڑھ رہا تھا۔ وقت جب پروفیسر کے ہمراہ گھر پہنچا تو سامنے والا منظر دیکھ کر وہ ساکت ہوا تھا۔ ایک عورت مومنہ کے بال پکڑے مسلسل اسے بدکار لڑکی پکار رہی تھی۔ حمیدہ بیگم اس کو چھڑوانے کی کوشش کر رہی تھی۔ مومنہ کی چیخیں جاری تھی۔ بتاؤ یہ شادی کا جوڑا کیوں پہنا ہوا ہے؟ کہاں ہے میرا شوہر ورنہ میں تمہاری جان لے لوں گی؟ وہ عورت مومنہ کے منہ پر تھپڑ مارتے ہوئے چیخی تھی۔ وقت کو معاملہ سمجھنے میں دیر نہیں لگی تھی۔ وقت مومنہ کی آواز پر بہت تیزی سے اس کی طرف بڑھا تھا۔ وقت بتاؤ اس عورت کو، میں بد کردار نہیں ہوں، آپ کی بیوی ہوں، وہ روتے ہوئے بولی تھی۔ وقت کچھ بولے بغیر اس کی کلائی پکڑتا باہر کی طرف بڑھا تھا۔ پروفیسر صاحب، یہ آپ کا حال کس نے کیا ہے؟ اس کی چیخ پر وقت نے مڑ کر دیکھا تھا۔ آپ کا شوہر اگر فیس بک پر دوستیاں کرے گا تو اس کا یہ حال ہوگا، آپ اسے اچھے سے سمجھا دینا۔ اگر میری بیوی سے رابطہ کرنے کی کوشش کی تو زندہ آپ کے سامنے ہے، ورنہ دوبارہ لاش ملے گی۔ دیکھ لیا پروفیسر صاحب، نیکی کر کے یہ صلہ ملا ہے۔ اور سنو لڑکے، میرے شوہر کے کردار پر بات کرنے سے پہلے اپنی بیوی کو لگامیں ڈالنی تھی۔ وہ غصے میں بولتے وقت کے مقابل آئی تھی۔ بس، اس سے آگے ایک لفظ نہیں۔ وہ شیر کی طرح دھاڑا تھا۔ قدیسہ، چلو میرے ساتھ۔ پروفیسر اسے بازو سے پکڑتے باہر کی طرف بڑھا تھا۔ وقت نے ان دونوں کو جاتے دیکھ کر ایک قہر بھری نظر مومنہ پر ڈالی تھی جو ہچکیوں کے ساتھ رو رہی تھی۔
وقت اندھا دھند گاڑی چلاتے گھر پہنچا، مومنہ کے رونے کی پرواہ کیے بغیر اپنے روم میں لے جاتے زوردار دھکا دیتے بیڈ پر گرا گیا تھا۔ مومنہ خوف سے دونوں ہاتھ منہ پر رکھی تھی، اتنی سکت نہیں تھی کہ نظریں اٹھا کر اپنی صفائی میں کچھ بول سکے۔ اب صرف اس کا قہر برداشت کرنا تھا۔ اللہ کے سوا کوئی بھی اس کا مددگار نہیں تھا۔ کیا چاہتی ہو؟ وقت اس کو کلائی سے کھینچتے اپنے قریب کر گیا تھا۔ مجھے معاف کر دیں، وہ عورت جھوٹ بول رہی تھی، وہ روتے ہوئے بولی تھی۔ وقت حیرت کے عالم میں سے دیکھ رہا تھا جو ہاتھ جوڑے اس کے سامنے کھڑی تھی۔ اتنی آسانی سے وہ ہار مان لے گی یہ اس نے سوچا نہیں تھا، لیکن جو اس نے حرکت کی تھی وہ ناقابل معافی تھی۔ بالکل نہیں، وہ غصے میں بولتا اس کا حلق خشک کر گیا تھا۔ تم اتنی بچی نہیں ہو کہ تمہیں اچھے برے کا پتہ نہ ہو، حویلی کے اصولوں سے اچھی طرح واقف ہو، جہاں صرف عورتیں گھر سنبھالتی ہیں۔ سوچو جو حرکت تم نے کی ہے، اس کا گاؤں میں کسی کو بھی پتہ چل جاتا تو انہوں نے تمہاری پڑھائی کا نہیں بلکہ وقت کے نکاح میں ہوتے ہوئے وہ حویلی سے بھاگ گئی ہے یہی کہنا تھا۔ کتنی بدنامی ہونی تھی، اللہ کا احسان ہے بدنامی ہونے سے بچ گئی۔ اور تم جو میری عزت کا جنازہ نکالنے نکلی تھی، اگر وہ پروفیسر مجھے نہ بتاتا تو میں کس کو منہ دکھانے کے قابل نہ رہتا۔ کسی کو پڑھائی کے شوق نے تمہیں اتنا اندھا کر دیا کہ تم سب کچھ بھول گئی۔ میں نے یہ گھر تمہارے لیے بنایا، تمہیں خوش رکھنے کے لیے۔ بابا سائیں کو ناراض کر کے شہر میں بزنس شروع کیا۔ یہ سب میں نے اپنے جذبات کی تکمیل کے لیے نہیں، صرف تمہاری خوشی کے لیے کیا ہے۔ رہی بات تمہاری ایجوکیشن کی، تو میں نے یہ گھر دن رات ایک کر کے اسی لیے تیار کروایا تھا۔ روز تمہیں یونیورسٹی لانا لے جانا میرے لیے بہت مشکل تھا، اور تم اتنی خود غرض نکلی کہ تم مجھے دھوکہ دیتے چھٹی جان کے ساتھ چلی گئی۔ وہ یہ کہتے ہوئے تیزی سے روم سے باہر نکلا تھا۔ اس کی آواز میں درد محسوس کرتے مومنہ نے اسے تڑپ کر دیکھا تھا۔ مومنہ پھولوں سے سجے کمرے کو دیکھ رہی تھی۔ یہ سب میں نے اپنے جذبات کی تکمیل کے لیے نہیں، تمہاری خوشی کے لیے کیا ہے۔ وقت کے بولے گئے الفاظ اس کے اندر ہلچل مچاتے تھے۔ آج پہلی بار اس کی آنکھوں میں اپنے لیے محبت دیکھ پائی تھی۔ وہ اب چاروں طرف نظریں گھما کر دیکھ رہی تھی۔ اتنا بڑا کمرہ، کمرے میں جگہ جگہ کینڈلز، گلاب کے پھولوں سے بنے گلدستے، کونے میں بڑا میٹریس پھولوں سے ایسے سجا ہوا تھا یوں لگ رہا تھا جیسے پھولوں کی چادر اس پر بچھی ہو۔ ٹیبل پر پڑی گلاب اور کلیوں سے بھری پلیٹ کو دیکھتے اٹھی تھی۔ وہ آہستہ آہستہ قدم لیتے پلیٹ سے کلیوں کی مٹھی بھرتی، ان کی خوشبو اپنی سانسوں میں اتارنے لگی تھی۔ اب وہ چلتے ہوئے میٹریس پر بیٹھی تھی، سائڈ پر چلتی ساری کینڈلز کو پھونک مار کر بجھانے لگی تھی۔ ایک جلتی موم بتی کو ہاتھ میں پکڑتے گہرا سانس لیتے دیکھ رہی تھی۔ میں تمہاری طرح جلنا نہیں چاہتی، وہ موم بتی کو پھونک مارتے بولی تھی۔ اب بجھی ہوئی موم بتی کو دیکھ رہی تھی۔ اس میں شک نہیں تمہاری خوبصورتی جلنے میں ہے۔ وہ الٹی لیٹتے اس موم بتی کو کینڈل سٹینڈ میں رکھتے پھیکا سا مسکرائی تھی۔ وہ اٹھ کر ایک ایک کر کے ساری کینڈلز بجھا چکی تھی۔ وہ اب گھپ اندھیرے میں کھڑی ادھر ادھر دیکھ رہی تھی۔ کمرے میں اس کی سانسوں کی آواز اور گھڑی کی ٹک ٹک اسے صاف سنائی دے رہی تھی۔ ایک دم کمرہ روشن ہوا تھا۔ اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو ایک لڑکے اور لڑکی کو وہ اپنے کمرے میں دیکھ کر بامشکل سنبھلی تھی۔ میم، سر نے آپ کو تیار کرنے کے لیے بھیجا ہے، یہ ڈریس ہے، آپ چینج کر لیں۔ مومنہ اس کے ہاتھ سے ڈریس پکڑتی ڈریسنگ روم کی طرف بڑھی تھی۔ وہ انکار کر کے اس کے غصے کو مزید جھیل نہیں سکتی تھی۔ وہ ڈریسنگ روم میں گھستے دھاڑ سے دروازہ بند کر گئی تھی۔ وقت کب سے اپنے غصے پر قابو پانے کی کوشش کر رہا تھا۔ حمیدہ بیگم کی دھمکی اس کے غصے کو مزید بڑھا گئی تھی۔ وہ مومنہ کو کسی صورت طلاق نہیں دے سکتا تھا، نہ ہی حمیدہ بیگم کو اکیلے کرائے کے گھر میں چھوڑ سکتا تھا۔ مومنہ نے جس طرح اس سے معافی مانگی تھی وہ اب کچھ بھی غلط نہیں کرے گی۔ 12 گھنٹوں میں ہی اسے اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ اس کے بغیر جی نہیں پائے گا، کبھی اس کی آنکھوں سے اتنی دور رہی ہی نہیں تھی۔ یہ اللہ کی طرف سے جھٹکا تھا جو اس سے محبت کا احساس دلا چکا تھا۔ بچپن سے ہی اس کے نخرے اٹھاتا آیا تھا، نکاح کے بعد خود ہی سے فاصلہ بنا کر رکھتا تھا۔ سختی اس لیے کرتا تھا کہ گھر میں سب کی لاڈلی تھی۔ ماما کو بھی اس نے کہا تھا حویلی کے معاملات اس نے دیکھنے ہیں، اس پر کچھ ذمہ داریاں ڈالیں، لیکن جب وہ حویلی آتا تو اس کی شکایتوں کا انبار ہوتا، کبھی کبھی تو جھنجھلا ہی جاتا تھا۔ ان چند دنوں میں اسے اپنی ماما پر ترس بھی آ رہا تھا۔ وہ سچ میں ہی پھوہڑ لڑکی تھی، سوائے فیشن کسی کچھ نہیں پتا تھا۔ اسے تو اب اپنی چچی جان کی سوچ پر افسوس ہو رہا تھا جنہوں نے اسے چائے کا کپ تک بنانا نہیں سکھایا تھا۔ وہ دونوں ماں بیٹی پیسہ پانی کی طرح بہاتی تھی، لیکن جب کبھی اس کی ماما اس بات کا شکوہ کرتی تو وہ یہ کہہ کر چپ کروا دیتا کہ وہ اپنے شوہر کی جائیداد پر عیش کر رہی ہیں، آپ بھی کر لیا کریں۔ سر، اس نے لڑکی کی آواز پر سر اٹھا کر دیکھا تھا۔ وہ میم کو تیار کر دیا ہے، اب ہمیں اجازت دیں، میں نے ڈرائیور کو کہہ دیا ہے وہ آپ لوگوں کو چھوڑ آئے گا۔
वो ये कहते हुए बेदिली से फ्रेश होने के लिए उठा था ताकि अपनी थकन को कुछ कम कर सके। मोमना ने दरवाज़ा खुलने पर नज़र उठाकर देखा तो बख्त के चेहरे पर थकन के तासरात देखकर एक लम्हे के लिए इसे पछतावे ने घेर लिया। बोलने की कोशिश कर रही थी, आवाज़ में लर्जिश, अल्फाज साथ नहीं दे रहे थे। वो अपने शौक के पीछे अपने शोहर का दिल तोड़ चुकी थी, सिर्फ शक की बिना पर। काश वह हकीकत जान लेती, दिल अंदर से चीख रहा था। खामोशी दोनों के दरमियान दीवार बनी हुई थी, इतनी हिम्मत नहीं थी नजरें उठाकर पूछ सके, अपनी गलती की माफ़ी मांग चुकी थी। वक्त की इतनी खामोशी इसकी जान निकाल रही थी। बेयकीनी को यकीन में इसीलिए इसे ही बदलना था, जैसे मम्मा को मनाती हूँ इस तरह करके देखती हूँ, शायद ये भी मान जाए। और आहिस्ता-आहिस्ता कदम उठाती वक्त के सीने पर सर रख गई थी। खामोशी की दीवार अभी भी इन दोनों के दरमियान खड़ी थी। आप मुझसे अभी तक नाराज़ हैं? वो इसके सीने पर सर रख गई थी, कोई हलचल महसूस न करते हुए वो हिम्मत से बोली थी। नहीं तो वो इसे बाजुओं से पकड़ते अपने सामने करते हुए बोला था। इसकी बेवफाई और झूठ दोनों ही इसे आगे बढ़ने से रोक रहे थे। बस डर लग रहा है, अगर तुमने दोबारा धोखा दिया तो क्या मुआफ़ कर पाऊँगा? वो अपनी शिकस्ता आवाज़ में बोला था। मोमना के कदम लड़खड़ाए थे, वो इसकी आँखों में बेयकीनी से देखकर बुरी तरह लरसी थी। इसकी आँखों से आंसू इसकी गालों पर लड़खड़ाए थे। इसकी दर्द भरी सिसकी पर बख्त ने नरमी से पकड़ा था, चेहरे पर शर्मिंदगी वाज़ेह दिखाई दे रही थी। वो अपनी उंगलियों की पोरों से इसके आंसू साफ करते, इसके कपकपाते लबों पर उंगली रखा था। बस रोना नहीं, मैं कुछ नहीं सुनना चाहता। रात के आखिरी पहर में ब्यूटिशियन को बुलाकर तुम्हें रोने के लिए तैयार नहीं करवाया, तुम्हें चुड़ैल बनते देखूं। वो मिनटों में पिघल गया था। जरा सी नरमी पर मोमना ने नम आंखों से मुस्कुराते इसके कंधे पर सर रखा था। आपसे एक बात पूछूं? वो डरते डरते बोली थी। वो बेड पर बैठते हुए बोला था। आप मुझ पर इतनी सख्ती क्यों करते थे? तुम्हें खुद से दूर रखने के लिए, वह साफ कोई से बोला था। अगर मुझसे दूर ही रहना था तो मुझे तैयार क्यों करवाया था? हमेशा दूल्हे से पहले दुल्हन बेड पर बैठी होती है। वो वक्त को यूं बेड पर बैठते देख कर बोली थी। अब सीधी नजर जमीन पर बिछे मैट्रेस पर थी। वो कुछ कहे बगैर अपने आंसू साफ करते भागते हुए मैट्रेस पर रूंधे मुंह गिरते बुलंद आवाज में से रोने लगी। वक्त गहरा सांस लेते बेड से उठते इसकी तरफ बढ़ा था। वो जमीन पर रखे मैट्रेस का गलत मतलब समझ गई थी। वो तो इसने तस्वीरें बनवाने के लिए डेकोरेट करवाया था। शुक्र है कैंडल्स नहीं गिरी। वो इसके करीब बैठा था। मोमना, मैंने तुम्हें रोने से मना किया था, फिर तुमने खुद से क्या सराइयां शुरू कर दी हैं। वो सख्त लहजे में बोला था। मोमना तड़प कर सीधी हुई थी, लेकिन बोली कुछ नहीं थी। उठो, बेड पर रिमोट पड़ा है, वो मुझे ला कर दो, मैं बहुत थका हुआ हूँ। तुम्हारा रोना मेरी थकन में इजाफा कर रहा है। वो मैट्रेस पर लेटते हुए बोला था। मोमना इसे उलझी हुई नजरों से देखती उठी थी। दिन के 12 बज चुके थे। वक्त अपनी सारी फैमिली को ड्राइंग रूम में बिठाकर अपने रूम में दाखिल हुआ था। कमरे में सारी चीज़ें वैसी ही बिखरी पड़ी थी और वो फौहर लड़की अभी तक सो रही थी। मोमना उठो, वो गुस्से में बोला था। वो इतनी गहरी नींद सो रही थी। हमीदा बेगम को कमरे में आते देखकर वो इसे नज़रअंदाज करता रूम से बाहर की तरफ बढ़ा था। हमीदा बेगम कमरे में हर चीज़ बिखरी पड़ी देख गुस्से से अपनी बेटी को देख रही थी, जो अभी तक मस्त सो रही थी। वो अब जल्दी से चीज़ें समेटने लगी थी। शुक्र है नसरीन बेगम रूम में नहीं आई थी। वो जो उठते बैठते इसकी बेटी के फौहर बन के किस्से सुनाती थी, वक्त जानबूझ कर गया था ताकि वो अपनी बेटी का फौहरपन देख सके। ड्रेसिंग रूम में सारी चीज़ें रखते हुए वो अपनी बेटी को देख रही थी, जो इससे घंटा-घंटा मिन्नतें करवा कर उठती थी। आज पहली बार इन्हें एहसास हुआ था, ये आदत इसने इन्हें इसने इसे बड़ी गलत डाली थी। अब कौन इसकी मिन्नतें करेगा? वक़्त तो बिल्कुल भी नहीं। वो परेशानी से मोमना के पास बैठते झंझोड़ने लगी थी। मोमना उठो, 12 बज गए हैं। मोमना जो दूसरी तरफ करवट बदल गई थी। मोमना खुदा के लिए उठ जाओ, हवेली से आए हैं। अगर तुम्हारी ताई जान रूम में आ गई 1 घंटा इनकी तकरीर सुननी पड़ेगी। उठो मोमना। अब हमीदा बेगम ने ज़बरदस्ती से उठाकर बिठाया था। वो बामुश्किल आँखें खोले इसे देख रही थी। मम्मा, अब मैं कोई ख्वाब तो नहीं देख रही? वो अपनी आँखें मसलते हुए बोली थी। हाँ, मैं सच में हूँ। और तुम्हारे शौहर ने तुम्हें बताया नहीं जो धमकी इसने मुझे दी थी, कि अगर मैं सुबह हवेली ना पहुँची तो वो तुम्हारी शक्ल मुझे सारी ज़िंदगी नहीं देखने देगा। भला ये कैसे मुमकिन था? मैं तो एक पल नहीं तुमसे दूर रह सकती। वो उसके बालों में उँगलियाँ चलाती बोली थी। उठो जल्दी से, फ्रेश होकर सबको सलाम करो। वो क्या सोच रहे होंगे कि अभी तक सलाम करने नहीं आई। कौन मामा? तुम्हारे ताया साई और ताई जान। क्या? वो उछल कर एकदम बेड से नीचे उतरी थी। हमीदा बेगम ने इसे हैरत से देखा था, जो भागकर वॉशरूम में घुसी थी। वक्त ने रात मुझे कहा था, मामा और बाबा साई को तुमसे कोई शिकायत नहीं होनी चाहिए। मैं तुम्हारे मुंह से निकली हर बात पूरी करूंगा। वो वॉशरूम से ही बोली थी। आवाज़ इतनी ऊंची थी कि हमीदा बेगम
اپنا سر پیٹ کے رہ گئی تھی۔ وقت نے مومنہ کو دیکھا جو لانگ بلیک شلوار قمیض پہنے سر پر سلیقے سے دوپٹہ لیے بے حد حسین لگ رہی تھی۔ فیشن کی تو اس سے بڑی سینس تھی، باقی کاموں میں انتہائی پوہر۔ اسے دیکھ کر لگتا نہیں تھا کہ وہ اتنی نکمی ہے جو اپنے کپڑے تک نہیں اٹھا سکتی۔ پتہ نہیں چائے کیسی بنائی ہوگی۔ بہت ترچھی نظریں کیے اسے ہی دیکھ رہا تھا جو اس سے نظر انداز کیے سب کو چائے کے کپ پکڑا رہی تھی۔ تائی جان یہ چائے میں نے بنائی ہے، اب میں جلد ہی کھانا بنانا سیکھ لوں گی، وہ بڑی معصومیت سے بولی تھی۔ چائے تو بہت اچھی بنائی ہے، نسرین بیگم نے اسے سراہتی نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ وقت نے اپنی ماما کو اتنی اپنائیت سے بولتے دیکھ کر سکون کا سانس لیا تھا، نہیں اپنے بابا سائیں کو دیکھ کر مایوس ہوا تھا جو سب سے بے نیاز گہری سوچ میں گم تھے۔ ان کی اداس شکل کو دیکھ کر وہ خود بھی دکھی ہوا تھا۔ بابا سائیں کیا بات ہے، آپ اتنے پریشان کیوں ہیں؟ وہ اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے ان کے پاس آ کر بیٹھا تھا۔ وقت، میرے ایک دوست نے کہا تھا کہ بچے جب قابل ہوتے ہیں نا تو والدین کے ساتھ نہیں رہتے۔ اس کی بات پر میں نے گرد نظریں دوڑائی، کہیں نہ کہیں مجھے اس کی بات درست لگی۔ اب جب میرا اپنا بیٹا مجھ سے الگ ہوا ہے تو ایک ڈر سا میرے دل میں بیٹھ گیا ہے، کہیں میں بھی تمہاری شکل دیکھنے کو نہ ترستا رہوں۔ اپنے رشتوں سے جڑے رہنا یہ انسان کی شان ہوتی ہے۔ میں چاہتا ہوں تمہاری اڑان اونچی ہو، لیکن اڑتے ہوئے پیچھے مڑ کر ضرور دیکھ لیا کرنا۔ ان کی بات پر وقت نے تڑپ کر انہیں دیکھا تھا۔ بابا سائیں یہ سب کچھ آپ کا ہے، ہم سب ایک ساتھ رہیں گے، درد بھری آواز میں بولا تھا۔ نہیں وقت، میرا مقصد تمہیں تمہارے مقصد سے روکنا نہیں ہے، جو میں کہنا چاہ رہا ہوں تم سمجھ نہیں رہے۔ وقت اپنے بابا سائیں کے خالی پن اور ان کے اندر کے درد کو سمجھ نہیں پا رہا تھا۔ وہ الجھی ہوئی نظروں سے اپنے بابا سائیں کو کے دکھی چہرے کو دیکھ رہا تھا، آواز کہیں حلق میں ہی دب گئی تھی۔ وقت، تم میرے درد کو سمجھ نہیں سکو گے، بس اپنے بابا سائیں سے اتنا دور مت رہنا کہ مجھے کال کرنی پڑے یا تمہیں خود بلانا پڑے۔ وہ یہ کہتے ہوئے رکے نہیں تھے، سب اپنی اپنی جگہ خاموشی سے انہیں جاتے دیکھ رہے تھے۔ مومنہ اپنی چادر لے آؤ، ہم ابھی حویلی کے لیے نکلیں گے، وہ یہ کہتے ہوئے اپنے بابا سائیں کے پیچھے ہی بڑھا تھا۔ بھائیوں سے تو بھائی الگ ہوتے ہیں، باپ سے کون الگ ہوتا ہے؟ وہ منٹوں میں فیصلہ کر چکا تھا، اب صرف مومنہ کو راضی کرنا تھا۔ وقت جب اپنے روم میں داخل ہوا تو مومنہ کو اپنے سامنے سجے سنورے دیکھ کر اس کی ساری تھکن دور ہوئی تھی۔ اب جو زمانے کو لے کر اس کے بابا کے ذہن میں خدشات تھے وہ دور کرنے تھے، اور وہ خدشات وہ اکیلے ہی دور نہیں کر سکتا تھا، اس کے لیے اسے اپنی بیوی کا ساتھ چاہیے تھا۔ وہ اس پر زبردستی نہیں کر سکتا تھا، وہ جو کام بھی کرے دل سے اپنی خوشی سے کرے، اسے کسی امتحان میں نہیں ڈالنا چاہتا تھا۔ وہ گہری نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا جس پر اس نے نظریں جھکائی تھیں۔ اسے اس طرح کھڑے دیکھ کر وہ اپنے اندر کے اٹھتے جذبات پر بند باندھتے اس کے قریب آیا تھا۔ مومنہ شرم سے سرخ پڑتے اپنا رخ بدل گئی تھی، دل تیزی سے دھڑکنے لگا تھا۔ وہ جو فیصلہ دل میں کر چکی تھی وہ وقت کو اور بھی اس کا دیوانہ بنا دے گا۔ وہ بلا جھجک سارے فاصلے مٹا کر اس کے سینے سے جا لگی تھی۔ وقت، میں نے فیصلہ کیا ہے کہ میں حویلی میں سب کے ساتھ رہوں گی۔ وہ اتنا بڑا فیصلہ کرے گی؟ وقت کی تو دلی مراد پوری ہوئی تھی، وہ اسے محبت کی دہلیز پر اپنی نظروں میں بڑی موت پہ لگی تھی۔ لیکن تم اپنی ایجوکیشن کیسے کمپلیٹ کرو گی؟ وہ میں تایا سائیں کو دکھی نہیں دیکھ سکتی، انہیں دکھی کر کے مجھے اپنی خوشیوں کی تکمیل نہیں چاہیے۔ آپ کی نظر میں پھوہر ہی صحیح پر یہ رشتے میرے بھی ہیں، ان کا درد مجھے بھی محسوس ہوتا ہے۔ جب تک ہمارے والدین زندہ ہیں ہم حویلی میں ہی رہیں گے۔ اس کے اندر کا درد بتا رہا تھا کہ وہ یہ بات دل سے کہہ رہی ہے۔ یہ کیسی پریت اس کے سامنے کھلی تھی، بٹ وہ اس کی محبت میں پگھل رہا تھا۔ اب یہ وقت تمہارا ہر خواب پورا کرے گا اور تم اپنے وقت پر ناز کرو گی۔ وہ اس کے کان کے پاس سرگوشی کرتے اس کے اندر کی دنیا ہلا چکا تھا۔ مجھے پتا تھا آپ یہی کہیں گے۔ وہ کھلکھلا کر ہنسی تھی، ایک جھٹکا دونوں کو بہت کچھ سکھا گیا تھا۔ بدگمانیاں دور ہوئی تھی، دل ملنے کے ساتھ رشتے بھی جڑے رہ گئے تھے۔ اگر وہ اپنی بیوی پر شک کرتا تھا تو شاید وہ کبھی ایک ساتھ نہ ہوتے۔ وقت پر لیا گیا اچھا فیصلہ گھروں کو مضبوط ہی نہیں کرتا بلکہ ایک مثال بن کر تاریخ میں لکھا جاتا ہے۔ ختم شد۔ سو ہاؤ واز دا اسٹوری، لاسٹ میں بتائیے گا کمنٹ سیکشن میں۔ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ سی یو سون۔ خدا حافظ، فی امان اللہ۔